डेवलपमेंट हुई है। भारत ने अपने ईस्टर्न फ्रंटियर को बहुत ज्यादा मॉडर्नाइज कर लिया है। आकाश एयर डिफेंस प्लेटफॉर्म्स को वहां पे डिप्लॉय कर लिया है, बेसिस बनाई है। उसके पीछे क्या वजूहात है और क्या भारत बांग्लादेश के ऊपर कोई हमला करने जा रहा है या नहीं, इसका बुनियादी तौर पर मतलब यह है कि सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो कि भारत को ईस्टर्न स्टेट के साथ लिंक करता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं असदुल्ला खान वजीर हूं। उम्मीद करते हैं आप तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। नाजरीन, जनूबी एशिया में इंतहाई अहम डेवलपमेंट हुई है। भारत ने अपने ईस्टर्न फ्रंटियर को बहुत ज्यादा मॉडर्नाइज कर लिया है। वहां पे भारत ने राफाल S-400 डिफेंस सिस्टम, ब्राह्मोस मिसाइल्स और इसी के साथ साथ आकाश एयर डिफेंस प्लेटफॉर्म्स को वहां पे डिप्लॉय कर लिया है। आखिर भारत ने ईस्टर्न फ्रंटियर को मॉडर्नाइज क्यों किया है? फिर इसी के साथ साथ भारत ने चिकन नेक के करीब 3 नई मिलिट्री बेसिस बनाई है। उसके पीछे क्या वजूहात है और क्या भारत बांग्लादेश के ऊपर कोई हमला करने जा रहा है या नहीं, इस पर भी आज हम बात करेंगे। इसी के साथ साथ भारत की जानिब से यह कहा जा रहा है कि पाकिस्तान, चीन और बांग्लादेश मिलकर चिकन नेक पर कब्जा करना चाहते हैं और तीनों का प्लान यह है कि भारत के जो ईस्टर्न स्टेट्स हैं उनको भारत से अलग किया जाए। इसमें कितनी हकीकत है, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले यह हम जान लेते हैं कि ये सिलीगुड़ी कॉरिडोर या चिकन नेक क्या है। जब हम चिकन नेक की बात करते हैं तो इसका बुनियादी तौर पर मतलब यह है कि सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो कि भारत को ईस्टर्न स्टेट के साथ लिंक करता है, ये वो कॉरिडोर मुराद है। और इसको चिकन नेक इसलिए कहा जाता है कि ये इंतहाई नैरो कॉरिडोर है, इंतहाई तंग राहदारी है, जमीनी राहदारी है, जिसकी वजह से भारत अपने आप को बहुत ज्यादा वल्नरेबल फील करता है, क्योंकि ये 22 किलोमीटर नैरो वाइड राहदारी है, जिसकी जो भारत को ईस्टर्न जो 7 स्टेट्स हैं उनके साथ कनेक्ट करता है। और अगर ये राहदारी, इस कॉरिडोर को बंद किया जाए तो भारत का ईस्टर्न जो 7 रियासतें हैं उनके साथ मुकम्मल तौर पर राब्ता मुनक़ता हो जाएगा और यूं भारत अपने 7 जो स्टेट्स हैं उनसे हाथ धो बैठेगा। और अगर पॉपुलेशन की बात करें तो ईस्टर्न जो इंडिया है, इनकी अगर 7 स्टेट्स हैं इनको मिलाकर देखा जाए तो टोटल पॉपुलेशन 45 मिलियन बनती है। इसी के साथ साथ नाजरीन, ये कॉरिडोर इसलिए भी अहम है कि इसके वेस्ट में नेपाल है, इसके ईस्ट में बांग्लादेश है, जबकि इसके नॉर्थ में भूटान है। लिहाजा भारत इस खौफ में मुब्तला है कि अगर इस कॉरिडोर को बंद कर दिया गया तो फिर भारत अपने ईस्टर्न जो स्टेट्स है वो खो देगा, जिसकी वजह से भारत को बहुत ज्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा। लिहाजा इसी वल्नरेबिलिटी को सामने रखते हुए, इसी को बहाना बनाते हुए भारत ने चिकन नेक के करीब 3 नई मिलिट्री बेसिस को तामीर किया है, जिसमें सरफहरिस्त लचेट बर्फुकान मिलिट्री स्टेशन है। ये आसाम के इलाके डोबरी में तामीर किया गया है और इन 3 बेसिस में से ये सबसे मेजर मिलिट्री बेस है, क्योंकि यहां पे भारत ने एडवांस वेपन सिस्टम्स को डिप्लॉय किया है। इसी के साथ साथ इस बेस में तकरीबन 1500 के करीब भारतीय जो सोल्जर्स हैं वो भी यहां पे इनको डिप्लॉय किया गया है, इनको स्टेशन किया गया है। और ये सिर्फ आर्म सोल्जर्स नहीं है, बल्कि इस बेस में भारत के जो पैरा स्पेशल यूनिट है, स्पेशल फोर्सेस यूनिट है, वो भी इस 1500 भारतीय सोल्जर्स में उनकी तादाद भी अच्छी खासी है। और अहम बात यह है कि ये 4 कॉर्प्स के तेजपुर जो 4 कॉर्प्स है, नाजरीन, इस लचित बर्फुकान मिलिट्री बेस का बुनियादी मकसद यह है कि बॉर्डर के करीब जो मूवमेंट होती है उस पर निगाह रखी जाए। और इसी के साथ साथ इसका जो मेन पर्पस भारत का वो ये है कि वो इस बॉर्डर एरियाज को डोमिनेट करना चाहता है, अपने तसल्लुत में
اس ایریا کو کرنا چاہتا ہے اور بھارت کی کوشش یہ ہے کہ اس بارڈر ایریاز کو جو چکن نیک کے قریب یا سولیگوری کوریڈور ہے اس کے قریب جتنے بھی ایریاز ہیں اس کو ملٹرائز کیا جائے اور یہ یہاں پہ بھارت کا پرماننٹ ملٹری فٹ پرنٹ بھی بھارت یہاں پہ اسٹیبلش کرنا چاہتا ہے۔ پھر جو دوسری اہم بیس ہے اس کو ہم کشن گنج فارورڈ بیس کہتے ہیں، یہ بہار کے علاقے کشن گنج میں یہ بنائی گئی ہے۔ بنیادی طور پر اگر آپ اس کا میپ دیکھیں تو اس چکن نیک کا جو ایسٹرن سائیڈ ہے وہاں پر یہ بیس تعمیر کی گئی ہے۔ اس کو فارورڈ بیس بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ ملٹری پارکنگ کے طور پر سرو کرتی ہے۔ اگر بھارت بنگلہ دیش کے اوپر جنگ مسلط کرتا ہے، بھارت ایگریشن کا مظاہرہ کرتا ہے تو پھر یہاں سے اپنے ٹروپس کو بڑا سویفٹلی موو کر سکتا ہے۔ پھر جو تیسری بیس ہے وہ چوپڑا فارورڈ بیس ہے، یہ ویسٹ بنگال میں تعمیر کی گئی ہے اور یہ انتہائی خطرناک ملٹری بیس ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش کا جو پنچ گڑھ ڈسٹرکٹ ہے اس سے یہ تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر اس کو تعمیر کیا گیا ہے۔ تو یہاں سے آپ بھارت کے انٹینشن کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بنگلہ دیش سے صرف 1 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ انتہائی خطرناک ملٹری بیس کو تعمیر کیا گیا ہے اور یہ اس لیے بھی اس کو خطرناک قرار دیا جا رہا ہے کہ اس کا بنیادی مقصد اوفینسو جو پوسچر ہے اس کو مضبوط کرنا ہے اور اوفینسو آپریشنز میں اس کو یوٹیلائز کرنا ہے۔ یعنی بھارت کی کوشش ہے کہ یہاں سے بنگلہ دیش کے اوپر پریمپٹیو سٹرائکس کی جائے، بنگلہ دیش کو پہلے ہی بنگلہ دیش کے اوپر حملہ کیا جائے۔ یعنی یہ بھارت صرف ایک بہانہ بنا رہا ہے کہ بنگلہ دیش کے اوپر پریشر کو زیادہ سے زیادہ کیا جائے اور اس جو بیس ہے چوپڑا بیس، اس کا ایک اور مقصد یہ بھی ہے کہ اگر کوئی بھارت اگر بنگلہ دیش کے اوپر جنگ مسلط کرتا ہے تو پھر جو بھارتی فوج ہے وہ گراؤنڈ آپریشنز یہاں سے کر سکے اور بنگلہ دیش میں وہ داخل ہو سکے۔ لہٰذا یہ 3 بیسز بھارت نے سلیگوری کوریڈور کے قریب بنائے ہیں اور بنیادی مقصد جیسے میں نے عرض کیا وہ یہ ہے کہ بھارت اس ریجن کو ملٹرائز کرنا چاہتا ہے اور اپنے جو ایگریسو پوسچر ہے اسی پالیسی کو وہ پرسو کیے ہوا ہے۔ اب بھارت کا یہ ماننا ہے جب بھارت ان بیسز کو ڈیفینڈ کرتا ہے تو وہ ان بنیادوں پہ کرتا ہے کہ چونکہ بنگلہ دیش اپنی ملٹری کو ماڈرنائز کر رہا ہے اس لیے ہمیں خطرہ ہے کہ یہ نہ ہو بنگلہ دیش چکن نیک کے اوپر قبضہ کر لے یا اس کوریڈور کے اوپر اٹیک کر لے۔ اب جب وہ یہ آرگومنٹ بھی دیتے ہیں کہ بنگلہ دیش نے ورلڈ وار 2 میں جو ایئر فیلڈ استعمال ہوئی تھی، اگر ہم اس ایئر فیلڈ کی بات کریں تو یہ ایئر فیلڈ بنیادی طور پر لال مونر ہاٹ میں سچویٹڈ ہے اور یہ چکن نیک سے تقریباً 12 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ لہٰذا بھارت کا یہ ماننا ہے کہ چونکہ چین کی مدد سے اس ایئر فیلڈ کو دوبارہ ری ایکٹیویٹ کیا گیا ہے، لہٰذا یہ نہ ہو کہ چین اور بنگلہ دیش مل کر اس کوریڈور کو بند کر دیں اور یوں بھارت سے یہ جو 7 ایسٹرن سٹیٹس ہے یہ الگ ہو جائے۔ پھر اسی کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی ماننا ہے کہ چین کی مدد سے بنگلہ دیش ڈومیسٹک سطح پر ڈرونز کی مینوفیکچرنگ بھی شروع کرنے والا ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش چین، ترکی اور پاکستان سے اپنے ڈیفرنٹ جو ملٹری ویپنز ہے، ڈیفنس سسٹمز ہے ان کو بھی حاصل کر رہا ہے جس کی وجہ سے ہمیں خطرہ لاحق ہے بنگلہ دیش سے۔ اور بھارت کا یہ بھی ماننا ہے کہ بنگلہ دیش چین سے J-10C اور اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان سے JF-17 تھنڈر جیٹس اور دیگر جو ڈیفنس ایکوپمنٹ ہے وہ خرید رہا ہے اور یوں بنگلہ دیش اپنی نیوی کو، ایئر فورس کو اور جو آرمڈ فورسز ہے ان کو ماڈرنائز کر رہا ہے۔ لہٰذا اس وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ اوفینسو پوسچر اپنا رہے ہیں۔ دوسرا آرگومنٹ وہ یہ دیتے ہیں کہ بنگلہ دیش چونکہ پاکستان اور چین کے قریب جا رہا ہے لہٰذا اسے روکنے کے لیے ہمیں بنگلہ دیش کے اوپر حملہ کرنا ہوگا۔ اور ناظرین، بھارتی میڈیا میں اس حوالے سے کھلے عام یہ آرگومنٹ دیا جا رہا ہے کہ چونکہ بنگلہ دیش پاکستان اور چین کے بہت زیادہ قریب جا رہا ہے، ان کے ساتھ ڈیفنس ٹائز کو اسٹرینتھن کر رہا ہے، اس لیے انڈیا کو چاہیے کہ بنگلہ دیش کے اوپر حملہ کرے تاکہ بنگلہ دیش پاکستان اور چین کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے سے
रुक जाए और सिर्फ वो उनका इन्हिसार भारत के ऊपर हो। लिहाजा इस वजह से भी भारत जो है वो बांग्लादेश को प्रेशराइज करने के लिए ये मिलिट्री बेसिस को बना रहा है और बांग्लादेश को धमकियां दे रहा है। तीसरा जो एक अहम आर्गुमेंट उनकी तरफ से दिया जा रहा है वो शेख हसीना वाजिद की मौजूदगी का है। यह कहा जा रहा है कि शेख हसीना वाजिद प्रो इंडियन थी, अब चूंकि जो डॉक्टर यूनुस साहब आए हैं वो एंटी इंडियन है और वो पाकिस्तान, चीन और तुर्की के साथ अपने ताल्लुकात को बेहतर करना चाहते हैं। और आप सब जानते हैं कि बांग्लादेश ने भारत से ये डिमांड की हुई है कि चूंकि शेख हसीना वाजिद के ऊपर करप्शन के, मर्डर के चार्जेस हैं और ये भी आप जानते हैं कि रिसेंटली उनको डेथ सेंटेंस भी हुई है। कल एक और रिपोर्ट सामने आई है जिसमें कहा गया है कि 2009 में वो मुख्तलिफ लोगों के मर्डर्स में इन्वॉल्व थी। लिहाजा बांग्लादेश ने ये डिमांड रखी है भारत से कि चूंकि शेख हसीना डिक्लेयर्ड क्रिमिनल है, लिहाजा बांग्लादेश को, शेख हसीना को बांग्लादेश के हवाले किया जाए। भारत इस बात से इनकारी है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि शेख हसीना वाजिद के फैमिली टाइज जो है वो भारत के साथ बड़े गहरे हैं। शेख हसीना वाजिद के जो बच्चे हैं वो भारत में पले बड़े हैं, वहां से उन्होंने तालीम हासिल की है और इनके दौर शेख हसीना के एरा में भारत के साथ इनके बड़े स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात थे। दोनों मिलकर पाकिस्तान को कमजोर करना चाहते थे। दोनों की कोशिश ये थी कि पाकिस्तान के खिलाफ लड़ा जाए, पाकिस्तान को कमजोर से कमजोर किया जाए। बहरहाल ये भी कहना है कि चूंकि शेख हसीना वाजिद भी चाह रही है कि बांग्लादेश में रिजीम चेंज हो और वो दोबारा इक़्तिदार पर कब्जा कर ले, इसलिए भी भारत ने ये पोस्टर अपनाया हुआ है। फिर फोर्थ आर्गुमेंट ये दिया जा रहा है कि चूंकि चाइना हमें इनसर्कल कर रहा है इसलिए हम ये ऑफेंसिव पोस्टर को अपनाए हुए हैं। अब नाजरीन, बुनियादी जो सवाल उठता है कि इससे खित्ते के लिए क्या इंप्लीकेशंस होंगे। सबसे अहम बात यह है कि इससे खित्ते में आर्म्स रेस में हमें शिद्दत देखने को मिलेगी, असले की दौड़ में हमें शिद्दत देखने को मिलेगी, क्योंकि भारत जब इतने एडवांस वेपन्स को, इतने एडवांस डिफेंस सिस्टम को अपने बॉर्डर्स पर डिप्लॉय कर रहा है, धमकियां दे रहा है, तो जाहिर है जो दीगर नेबरिंग कंट्रीज है उनके लिए सिक्योरिटी डायलेमा क्रिएट होगा। वो भी चाहेंगे कि वो अपने डिफेंस सिस्टम को मजबूत करें और अपने मिलिट्री को मॉडर्नाइज करें। अब हमारे सामने नेपाल की एग्जांपल है, भूटान की एग्जांपल है, फिर बांग्लादेश की एग्जांपल मौजूद है, क्योंकि ये सारे भारत के हमसाया ममालिक है। जब आप उनके खिलाफ इस तरह की लैंग्वेज यूज करेंगे, जब आप कहेंगे कि हम फोर्सफुली ये आपसे बात मनवाएंगे, तो फिर वो भी सॉवरेन स्टेट्स है, वो भी अपने मिलिट्री को मॉडर्नाइज करेंगे और वो डिफरेंट जो वेपन्स है वो खरीदेंगे, डिफेंस कॉर्पोरेशंस को दूसरे दीगर जो ममालिक है उनके साथ वो इंक्रीज करेंगे। लिहाजा ये हमें आने वाले दिनों में देखने को मिलेगा कि साउथ एशिया में जो आर्म्स रेस है वो हमें इंक्रीज होती हुई नजर आएगी। फिर सेकेंडली, इस भारत के इन इकदाम से इस खित्ते में गैर इस्तेहकाम की फिजा कायम होगी और एक कांस्टेंट फेयर रहेगा, क्योंकि आपने तमाम बॉर्डर्स को वोलेटाइल कर लिया है, आपने अपने तमाम बॉर्डर्स पर इतनी हैवी मिलिट्री डिप्लॉयमेंट की हुई है, इतने एडवांस मिसाइल्स को और इतने एडवांस डिफेंस सिस्टम्स को आपने डिप्लॉय किया हुआ है, जिससे जो आपके नेबरिंग कंट्रीज है वो खतरा महसूस करेगी और ये मिसकैलकुलेशन भी हो सकती है, जिसकी वजह से ये अल्लाह ना करे इस खित्ते में एक नई जंग शुरू हो सकती है। लिहाजा भारत की कोशिश ये है कि वो इस खित्ते में एक नई जंग को शुरू करे। भारत अखंड जो भारत पॉलिसी है उसको परस्यू करना चाहता है। भारत की कोशिश ये है कि वो स्मॉल नेबर्स को, कमजोर हमसायों को फोर्सफुली उनसे बात मनवाए। ना सिर्फ कमजोर हमसाए बल्कि वो चीन और पाकिस्तान को भी धमकियां दे रहा है कि भाई हम मिलिट्री माइट का इस्तेमाल करेंगे और हम आपके जो इलाके हैं वो मेनलैंड इंडिया में शामिल कर लेंगे। लिहाजा दरअसल में भारत और मोदी खासतौर पर जो रीजनल हेजेमनी है उसकी ऑब्सेशन का शिकार है। भारत ये ख्वाब देख रहा है कि पूरे रीजन के ऊपर हमारा हलबा होगा, ये जितने भी मालिक है
یہ ہمارے زیر تسلط میں رہیں گے، لیکن بین الاقوامی سیاست میں یہ اتنا آسان نہیں ہے۔ آپ کو پاکستان نے جس ذلت آمیز شکست سے دوچار کیا، جس طرح آپ کی پوری دنیا میں ذلت اور رسوائی کا سامنا آپ کو کرنا پڑا، لہٰذا آپ کو سیکھنا چاہیے۔ اگر آپ مزید اس قسم کے ملٹری ایڈونچر کریں گے تو پھر باقی جو ریجنل کنٹریز ہیں وہ بھی آپ کے خلاف اس طرح کے ملٹری جو فورس ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں۔ پھر اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین، بھارت کی جو فلسفی ہے، بھارت کی جو پالیسی ہے وہ یہی ہے کہ بھائی ملٹری ایگریشن کے ذریعے ہم نے اپنے نیبرز کو ٹریٹ کرنا ہے، ملٹری ایگریشن کے ذریعے ہم نے اس ریجن میں اپنی پالیسیز کو پرسو کرنا ہے۔ بھارت ایک ریسپانسبل اور اسٹیٹ کے طور پر بیہیو نہیں کر رہا، اور نہ ہی وہ پیسفل کو ایگزسٹنس پہ یقین رکھتا ہے۔ لہٰذا میں یہ سجیسٹ کروں گا، اور میری خواہش بھی ہے کہ جتنے بھی ریجنل کنٹریز ہے، پاکستان، چین، بنگلہ دیش، نیپال اور بھوٹان، ان سب کو، ایون شری لنکا، ان سب کو مل کر بھارت کے خلاف ایک جوائنٹ میکنزم سامنے لے کر آنا چاہیے، تاکہ بھارت کی جو ریجنل ہیجمنی کا خواب ہے اور بھارت کا جو اگریسو پوسچر ہے وہ اس کو روکا جا سکے۔ اور جس طرح بھارت ہر کنٹری کو دھمکی دے رہا ہے کہ بھائی ہم اپنے ملٹری مائٹ کا مظاہرہ کریں گے، ہم فورسفلی آپ سے بات منوائیں گے، لہٰذا بھارت کو ایک زبردست جواب دیا جانا چاہیے تاکہ بھارت اپنے ہمسایوں کے ساتھ پیسفل اور ایک جو نارمز ہے اس کے مطابق رہ سکے۔ بہت شکریہ۔